अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली के तमाम दोस्त अहबाब बहन भाई, उम्मीद करता हूँ आप बफज़ल खुदा ठीक होंगे और खैर आफियत से होंगे। आज का जो टॉपिक है वो तिल के ऊपर है। देखें, इंसान की जब पैदाइश होती है उसके जिस्म के किसी भी हिस्से पर छोटा बड़ा सुर्ख रंग का या काले रंग का या डार्क ब्राउन या ब्राउन कलर का तिल मौजूद होता है। जैसे ऐसे ही इंसान की आइज़ किसी की ब्लैक होती हैं, किसी की ब्राउन होती हैं, किसी की ब्लू होती हैं और किसी की जो है वो डार्क ब्लैक होती हैं, डार्क ब्लू में होती हैं। तो आज का जो टॉपिक है वो तिल के ऊपर है। तिल इंसानी जिस्म पर या इंसानी मुंह पर, फेस पर, बाजू पर, पाँव पर, जिस्म के किसी भी हिस्से पर मौजूद हो, क्या इंडिकेट करता है, क्या जाहिर करता है? मैंने एम ए शहजाद साहब से ये हासिल किया था। पामिस्ट्री में बहुत अच्छा लगाव रखते हैं वो, पामिस्ट्री और एस्ट्रोलॉजिकल कंटेंट पे वो कम ही बात करते हैं, लेकिन वो फाइजिक रूटीन में ज़्यादा बात करते हैं, हसासियत पर ज़्यादा, नफ्सियात पर ज़्यादा बातें करते हैं। देखें, किसी भी इंसान की बॉडी पर तिल का होना, उसकी इम्पैक्ट जो है वो नेगेटिव भी हैं, उसके पॉजिटिव भी हैं। डिसएडवांटेजेस भी देता है और नेगेटिविटी भी कंट्रोल करता है। फेस से स्टार्ट करते हैं। अगर आपके फेस के राइट साइड पर, राइट चिन पर, राइट चिक पर, राइट आई के नीचे, आईब्रो के ऊपर या प्यूपल्स, आइज़ के अंदर और जो है आपकी फॉरहेड पर, राइट साइड पर किसी भी जगह तिल है, इसके इंडिकेशन अलग-अलग हैं। देखें, अगर आपकी राइट साइड पर फेस के ऊपर ये यहाँ पर आपका तिल है, ब्लैक कलर का है, छोटा है, सुर्ख रंग का है, सॉरी ब्लैक स्याह कलर का है और फैला हुआ नहीं है, तो इस बात को लाजिम इंडिकेट करता है कि वो बंदा सियासत के धक्के बहुत खाएगा, सियासत में फंसेगा ज़रूर, सियासत में उसको जेल ज़रूर होगी, सियासत में वो कामयाब नहीं होगा, लेकिन वो भाग दौड़ बहुत ज़्यादा करेगा। आइज़ के नीचे अगर ब्लैक कलर का तिल आ जाए तो इस बात को इंडिकेट करता है कि उस बंदे की शादियाँ दो होती हैं, और अगर वही तिल थोड़ा सा फैला हुआ हो तो इस बात को भी इंडिकेट करता है कि उसकी औलाद जो है उसकी नाफरमा बरदार होगी। अब आ जाते हैं आईब्रो के ऊपर। कुछ लोगों का कहना ये होता है कि आईब्रो के ऊपर होता है लेकिन नज़र नहीं आता। देखना है तो आप शेव करवा सकते हैं, देख सकते हैं, नहीं तो आप आईब्रो के अंदर जिसका तिल है बचपन में किसी ने देखा हो, छोटा हो या बड़ा हो, इस बात को इंडिकेट करता है कि वो बच्चा अपनी एज से ज़्यादा या वो बंदा अपनी एज से ज़्यादा इल्मी बातें करता है, इल्मी इल्मी जुस्तजू करता है, तहकीक उसके अंदर बहुत ज़्यादा होती है, बात वो लॉजिकली सुनता है, बगैर लॉजिक के वो बात बिल्कुल नहीं सुनता। अब आ जाते हैं, अगर इस जगह पर आपका तिल है, देखें इस जगह पर अगर तिल हो, वो इस बात को इंडिकेट करता है कि वो बंदा हुस्न का व्यापारी होगा। वो बंदा जहाँ पर भी अच्छी होगी या बुरी होगी, जैसी भी चीज़ होगी, हुस्न के ऊपर गिर जाएगा वो बंदा। ऐसे इंसानों के अंदर अयाशी बहुत ज़्यादा पाई जाती है, ऐसे इंसान जिन्स परस्त बहुत ज़्यादा होते हैं, ऐसे इंसान जो है जिनसी हवस को पूरा करने के लिए किसी भी हद तक गिर सकते हैं। अब आ जाते हैं, अगर यहाँ पर तिल आ जाए, यहाँ पर राइट साइड पर, लेफ्ट साइड पर नहीं, इस जगह में सेंटर का भी आपको बता देते हैं, इधर इधर या इधर, यहाँ पर अगर तिल आ जाए तो वो इंसान 30 ईयर्स के बाद सक्सेसफुल ज़रूर होता है और इल्म बहुत ज़्यादा होता है, इल्म नजूम से बहुत ज़्यादा लगाव रखता है, मगफिया उलूम से बहुत ज़्यादा लगाव रखता है और जो है अब हज़ारों किस्म की वो बुक्स रीड करता है और हर बुक में लॉजिकली बात को ढूंढता रहता है, झूठ को नापसंद करता है और जो भी बात करेगा ऐसी बात करेगा कि आगे सामने वाले इंसान के पास उस बात का जवाब नहीं होगा, लाजवाब कर देने वाला। अगर लेफ़्ट साइड पर वही तिल आ जाए और बारीक हो या मोटा हो या बारीक हो, ब्लैक कलर का हो, इस बात को इंडिकेट करता है वो बंदा फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा लूज़ होगा। उस बंदे को फाइनेंस में हमेशा और अपनी एज में तमाम ज़िंदगी में उसको स्ट्रगल करनी पड़ेगी। यहीं पर बात करते हैं, अगर चिन पर आ जाए, सेंटर के अंदर तिल आ जाए, इंतहाई चालाक किस्म का इंसान, इंतहाई हर जगह पर चालाकी का मुजाहरा करना, हर जगह पर, और ऐसे इंसान किसी को हर्ट करने में देर नहीं करते। अब देखें, लेफ़्ट साइड पर चिन के जितने भी इंडिकेशन हैं और जो है लेफ़्ट साइड पर फॉरहेड पर हो, इधर हो या चिन पर हो या कान के ऊपर हो या सेंटर में हो या सर, अब इसमें एक बात मैं कर देता हूँ, किसी इंसान के सर में तिल हो, वो इंसान ख्वाहिशमंद इंसान होता है, उसकी ख्वाहिशात की तकमील ज़रूर होती है, हर ख्वाहिश को पूरी करता है अपनी अपनी लाइफ के। उसका एक ऐसा सर्कल आता है जिसमें वो इतनी स्ट्रगल करता है, इतनी स्ट्रगल करता है
کہ اس اسٹرگل فیز کے بعد جب اس کا اگلا فیز سٹارٹ ہوتا ہے، کامیاب فیز ہوتا ہے اس کو اس وقت میں اسٹرگل بالکل بھی نہیں کرنی پڑتی۔ اب بات یہ آتی ہے کہ اگر کسی انسان کا جسم پر تل ہو، جن کے جسموں پر تل ہوتے ہیں، کسی کے سینے پر تل ہوتے ہیں، کسی کے باڈی پر ہوتے ہیں، کسی کے ناک پر ہوتے ہیں، کسی کے مختلف جگہوں پر تل ہوتے ہیں، ہر جگہ پر اپنا انڈیکیشن ہے۔ اور جو ہے پیٹ پر تل ہونا، اگر کسی انسان کے پیٹ پر تل ہے اور رائٹ سائڈ پر اس کا تل ہے، لیفٹ سائڈ پر نہیں، یہ لائف سائڈ کی جو ڈرا ہے، ڈرا کے نزدیک ہی ہونا چاہیے۔ اگر یہاں پر آپ کو تل ہے، شہرت اپنی توقع سے زیادہ پاتا ہے وہ، عزت اپنی توقع سے زیادہ پاتا ہے وہ، تھوڑا سا غلط کاموں کی طرف بھی راغب ضرور ہوتا ہے، حرام کی کمائی میں بھی وہ جلد چلا جاتا ہے اگر کسی کا رائٹ سائڈ پہ پیٹ پر تل ہو۔ پیسے کی اس کو فرمانی بہت زیادہ ہوتی ہے، سلسلہ جس میں بھی ہو، حرام سے ہو یا حلال سے ہو، اس انسان کو اس چیز کا بالکل بھی خوف نہیں ہوتا کہ وہ حرام کی کمائی کھا رہا ہے یا حلال کی کھا رہا ہے یا کیسے کر رہا ہے، اپنے بچوں کا پیٹ پالو، اس کو اس چیز کی نہیں ہوتی۔ یہی پر بات کرتے ہیں اگر کسی کی لیفٹ سائڈ پر تل آ جائے، اور لیفٹ سائڈ پر بھی ایسا کہ سینے کے نیچے بالکل تل آ جائے، وہ انسان جو ہے اپنی عمر میں کوئی حادثہ ضرور دیکھ چکا ہوتا ہے، یا اپنے والدین کا دیکھ چکا ہوتا ہے، یا اپنے بہن بھائیوں کا دیکھ چکا ہوتا ہے، یا اپنے کسی بھی ریلیٹیو کا حادثہ ضرور دیکھ چکا ہوتا ہے۔ ایک بات بڑی خاص آتی ہے جو میں نے ویڈیو میں نہیں کی، میرا ٹاپک کنٹینٹ میرا پورا ہو چکا ہے، اگلی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا لیگز اینڈ پاؤں پر، اور اس کی انشاءاللہ جلد ویڈیو آ جائے گی۔ ایک بات خاص اس میں آتی ہے کہ گلے پر اگر تل ہو، یہاں پر ہو، یہاں پر ہو یا یہاں پر ہو، دیکھیں اس کے مختلف انڈیکیشن ہیں۔ اگر تو گلے کے بیچ میں آپ کا یہاں پر تل ہے، اور اس کا انڈیکیشن شہادت ہے۔ اور ایسے یہاں پر تل ہونے کے بعد ایسے کافی لوگ دیکھتے ہیں جو آرمی میں ہوتے ہیں، پولیس میں ہوتے ہیں، کسی ایجنسی میں ہوتے ہیں، اور رائٹ سائڈ پر اگر یہاں پر تل ہوتا ہے تو اس کا ایکسیڈنٹ کے خدشات ہوتے ہیں، حادثے کے خدشات ہوتے ہیں، اور وہ کریمنل مائنڈ کا انسان ہوتا ہے، تھوڑا سا کریمنل ہوتا ہے۔ اور جس کا لیفٹ سائڈ پر ہو، سینٹر میں نہیں، رائٹ سائڈ والا آپ کو بتا دیا ہے، سینٹر والا بھی، لیفٹ سائڈ پر جس کا ہو، وہ انسان غلط کریمنل ایکٹیویٹیز میں جا کر وہاں پر اپنا انجام پاتا ہے۔ یہ بات بڑی ہی اس کے لیے بھاری ہے۔ یہاں پر اگر تل ہو، گردن کے کسی بھی حصے پر ہو، اتنی سی گردن ہے، گردن کے لیفٹ سائڈ پر کسی بھی حصے پر ہو، اور اگر یہیں پیچھے آپ کا تل ہے، وہ انسان لیفٹ سائڈ پر پیچھے اسی جگہ اگر تل ہے، وہ انسان بہت زیادہ کریمنل ہوتا ہے، عیاش قسم کا ہوتا ہے، ویپنز کا شوق رکھنے والا ہوتا ہے۔ اگر ایسے ہی رائٹ سائڈ پر چلے جائیں، اس جگہ پر اس کا تل ہے، تو فیوچر کو برائٹ کرنے والا انسان ہوتا ہے، اپنی آمدن کو خرچ کرتا ہے بہت زیادہ، اور اس کو مالک جو اللہ تعالیٰ ہے اس کو دیتے بھی بھرپور ہے۔ اور اگر ایسے ہی بالکل سینٹر میں پیچھے اگر اس کا تل آ جاتا ہے، تو اس بات کا انڈیکیشن ہے کہ وہ گولی کی زد میں ضرور آتا ہے۔ اجازت چاہوں گا، آج کا ٹاپک جو ہے وہ آپ کو پسند آیا ہوگا، بڑا انفارمیٹیو ٹاپک تھا، اور ایسے ٹاپک یہ فائزک بھی ہے، نیمرولوجسٹ بھی ہے، اور زیادہ فائزک پر ہے، نفسیات پر ہے، نفسیات سے ریلیٹڈ ہے۔ اگلا ٹاپک جو ہے وہ بڑا انٹرسٹڈ ہوگا، اور کافی سارے کنٹینٹ ہیں اس منتھ آپ کے لیے، انشاءاللہ ویڈیوز آپ کی خدمات میں دیتے رہیں گے، اور جو ہے مجھے اور میری ٹیم کو اپنے دعاؤں میں خاص یاد رکھنا ہے۔ فی امان اللہ۔